मेरी सगी अम्मी है। और ये क्या करवाती है तुमसे? जिस्म फरोशी का काम करवाती है। किसी माँ है दी? नहीं भाईजान, मेरी बेटी नहीं है, नहीं करवाना। सारे कह रहे हैं इसकी बेटी, वो अपनी बेटी को मानने से इनकार करती है। कायनात की वाहिद मुझे लगता है वो औरत है जिसने अपनी बेटी को मानने से इनकार कर दिया, सिर्फ इसलिए कि वो एक गलत काम उसको करवाने के लिए लेके आई थी, कहीं फंस ना जाए। दूसरा बदबख्त बाप है, वो आप बच्चियों के साथ ज्यादती भी करता रहा और फिर इस काम पे भी लगा दिया। आपको कैसा लग रहा है माँ का ये रूप जो सामने खड़े होकर कह रही मैं माँ ही नहीं हूँ उसकी? मैंने कहा आप ऐसा क्यों कर रही हो? कहती आजकल की माँ नहीं होती। सरेआम के इस सफर में इन गुनाहगार आंखों ने क्या क्या नहीं देखा। चंद टकों के इवज रिश्तों का तकद्दुस पामाल होते देखा, लोगों को दौलत की चाह में खुद अपने हाथों से अपने एहसास का गला घोंटते देखा, सिक्कों की छनकार में अपने ही प्यारों की आहें और सिसकियां भुला देने वालों को देखा, अपने ख्वाब पूरे करने के लिए अपने एहसास का जनाजा अपने कंधों पर उठाए चलती फिरती लाशों को देखा, अपना घर बनाने की ख्वाहिश में अपनी बेटियों की इज्जतों को सरे बाजार नीलाम करने वालों को देखा, अपने बाकी बच्चों की जरूरियात पूरी करने की खातिर अपनी एक बच्ची को वहशी भूखे दरिंदों के सामने हर रात तार तार करवाने वाली माओं को देखा, अपनी फूल जैसी बेटियों को जिस्म फरोशों के हाथों किसी जानवर की तरह फरोख्त कर देने वाले बाप भी देखे। लेकिन आप आज जो मंजर देखेंगे वो आज से पहले प्रोग्राम सरेआम के 8 बरसों में कभी आपकी नजर से नहीं गुजरे होंगे। सरेआम ही पर क्या मौकूफ आपने ऐसी बेहिसी, ऐसी हयासोजी अपनी जिंदगी में, अपने अतराफ में शायद ही कभी देखी हो, शायद ही कभी सुनी हो। माना गुर्बत कभी कभी इंसान से ऐसे बहुत से काम करवाती है कि इंसानियत भी शर्मा जाती है। माना कि भूख कभी कभी इंसान को असफलस साफिलीन के दर्जे से भी गिरा देती है, लेकिन इंसान अपने खून को अपने मादी ख्वाबों की भेंट चढ़ा दे और फिर उसी खून को मानने और अपनाने से इनकार कर दे। बेटी सामने हो और सगी माँ उसे बेटी मानने से ही इनकार कर दे। उस बेटी जो अपनी माँ के घर बनाने के ख्वाब को पूरा करने के लिए रोजाना अपना बदन हवस परस्तों से नुचवाती हो, वो जिसे सगी माँ खुद जिस्म फरोशी के मुख्तलिफ अड्डों पर ले जाती हो और उसकी कीमत वसूल करने के बाद बाहर बैठकर इंतजार करती हो कि कब उसकी बेटी, उसकी सगी बेटी अपनी इज्जत का जनाजा उठाए बाहर निकलेगी, कब उसकी बेटी की कीमत अदा करने वाला चेहरे पर खबासत भरी मुस्कुराहट लिए बाहर आएगा और फिर वो अपनी बेटी की थकन से चूर हड्डियों की मजीद कीमत लगवाने के लिए उसे अगले अड्डे पर ले जाएगी। ऐसा नहीं है कि इस स्याह बख्त माँ के घर में फाके थे कि जिनके हाथों मजबूर होकर ये अपनी बेटी को हवस का लुकमा बनाने के लिए निकल खड़ी हुई थी। ऐसा भी नहीं था कि भूख के हाथों इस औरत के बाकी बच्चे मौत के दहाने पर थे कि जिनकी जिंदगी बचाने की खातिर इस औरत ने अपनी इस बेटी की जिंदगी को मौत से भी भयानक बना दिया था। पहले शौहर से अलहदगी के बाद इस औरत ने दूसरी शादी कर ली थी और इसका दूसरा शौहर बरसरे रोजगार था। रूखी सूखी ही सही 2 वक्त की रोटी भी मुयस्सर थी, लेकिन इंसान अपनी मादी ख्वाहिशात के बेहंगम फैलाव में कभी कभी इंसान ही नहीं रहता, बस उसकी ख्वाहिशें रह जाती हैं। इस मामले में भी ऐसा ही हो रहा था। सगी माँ के हाथों जिस्म फरोशी के लिए बेटी की फरोख्त प्रोग्राम सरेआम में पहली बार मंजर-ए-आम पर नहीं लाई जा रही। ऐसी बेशुमार माओं की कहानियां हम आपको दिखा चुके हैं जो खुद अपने हाथों से अपने जिगर के टुकड़ों को, अपनी गुड़ियों जैसी बेटियों को बाजारे हवस में नीलामी के लिए पेश कर देती हैं। मैं आज तक इन माओं के इस रवैये को समझ नहीं पाया। 8 साल से पाकिस्तान की मुआशरती बुराइयों को बेनकाब करते करते मैं एक बात पूरे वसूख से आपको कह सकता हूँ कि इस मुल्क में जिस्म फरोशी करती हजारों लड़कियों की 98% माएँ अपनी बेटियों के इस काम से वाकिफ होती हैं।
صرف واقف ہی نہیں بلکہ وہ خود اپنی بیٹیوں سے یہ کام کرواتی ہیں۔ مختلف پروگرامز کی ریکارڈنگ یا تحقیق کے دوران درجنوں بار ہم پر یہ روح کو لرزا دینے والا انکشاف ہوا کہ جسم فروشی میں ملوث لڑکیوں کی ماؤں کی اکثریت اس قبیح کام میں خود ملوث ہوتی ہے۔ ٹیم سریام کی جانب سے کراچی کے بفر زون سے بازیاب کروائی جانے والی نیلی آنکھوں والی 14 سال کی گڑیا کو اس کی سگی ماں نے جسم فروشی کے لیے کراچی میں فروخت کیا تھا۔ اب بتاؤ کہ یہاں کون لے کے آیا آپ کو؟ مما چھوڑ کے گئی۔ ماما چھوڑ کے گئی؟ آپ کی مرضی سے چھوڑ کے گئی ہیں؟ نہیں۔ ان سے پیسے لے کے گئی ہیں کچھ؟ جی۔ کتنے؟ یہ نہیں پتا۔ لیکن پیسے لے کے گئی تو بغیر بات کرو نا بس۔ اسکول کبھی بھی نہیں گئی اسکول پڑھنے کے لیے؟ نہیں، جاتی تھی، ماما کو ٹائیفائڈ ہو گئی۔ پھر نہیں گئی تو دل چاہتا تھا بعد میں اسکول جانے کا؟ ابھی پڑھنا چاہتی ہو یا کچھ کیا کرنا چاہتی ہو زندگی میں؟ پڑھنا چاہتی ہوں، اپنے بہن بھائیوں کو بھی پڑھانا چاہتی ہوں۔ اپنے بہن بھائیوں کو بھی پڑھانا چاہتی ہوں، لیکن یہ کام کر کے نہیں؟ تو دعا کرتی تھی اللہ تعالیٰ سے یہاں پہ جس طرح بھی اذان ہو رہی تھی کیا کرتی تھی؟ ہاں، یہی دعا مانگتی کہ کوئی بھی بیٹی ہے کام میں نہ آئے۔ حالات صحیح ہیں گھر میں؟ کھانے پینے کی چیزیں مل جاتی ہیں ساری؟ تو پھر تمہیں یہاں کیوں بھیجا؟ مما کہتی تھی ایک گھر بنا دو، اس کے بعد نہ کرنا۔ ہم پہلے بھی دکھا چکے کہ جب یہ اپنی بازیاب شدہ بیٹی کو لینے کے لیے کراچی آئی تو شرمندگی اور ندامت کی بجائے الٹا ٹیم سریام پر ہی برہمی کا اظہار کرتی رہی کہ ہم نے اس کی بیٹی کو اس جہنم سے کیوں نکالا۔ تو دھجیاں تم نے خود نہیں آ رہی تھی تو شرم، دھجیاں اڑ رہی ہیں تمہیں عزت کی؟ اب کیوں تمہیں خود کی شرم؟ اچھا یہ تم کر رہی تھی تمہیں شرم بھی نہیں ہے؟ کس چیز کی شرم؟ آپ پیسہ کمائی جا رہے ہیں، ہمیں بیچ کر کے اچھا بیٹی کو بیچ کے پیسہ کماؤ گی؟ کوئی کسی نے بیچا نہیں بیچا؟ نہیں بیچا۔ سارے لوگ جو کہہ رہے ہیں بیٹی تمہاری خود کہہ رہی ہے، پاگل ہیں سارے لوگ۔ اس کی بیٹی کے تمہاری بیٹی کے سامنے بات کرتے ہیں، آؤ آ جاؤ۔ میرے گھر آٹا ڈال کے آتے تھے، کیا ڈال کے؟ تو بچی کو بیچ دو گے؟ آٹا نہیں تھا؟ ظاہر ہے نہیں، بیٹی آٹا نہیں ہے تو بیٹی کو بیچ دو گی؟ تمہیں پتا رات میں کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ؟ تمہیں پتا ہے شراب پی کے لوگ کیا کرتے ہیں اس کے ساتھ؟ بالکل ایسے ہی کراچی کے پوش علاقے ڈیفنس میں ایک گیسٹ ہاؤس سے بازیاب ہونے والی لڑکی کا کہنا تھا کہ اسے اس کے ماموں اور ماں نے گیسٹ ہاؤس کے نام پر چلنے والے اس بدکاری کے اڈے پر بیچا ہے۔ ماموں نے کتنے پیسے لیے تھے ان سے؟ 1 لاکھ۔ ماں باپ کو پتا تمہارے کہ تم کیا کام کرنے آئی ہو یہاں پہ؟ مما کو پتا تھا۔ ایک دو نہیں درجنوں ایسے واقعات ہیں۔ نہ جانے وہ کون سا لالچ ہے جو ممتا کے جذبے پر غالب آ جاتا ہے، یا پھر خدا جانے وہ کون سی مجبوری ہے جس کے سامنے ایک ماں کی محبت بے بس ہو جاتی ہے اور وہ اپنی بیٹی کو کسی معمولی کام کاج کے لیے نہیں بلکہ بدن فروشی کے لیے بازار میں لے آتی ہے کہ جو وحشی درندہ بھی آئے اس کے دام لگائے، اسے لے جائے اور اس پر جیسی قیامت جی چاہے ڈھائے، اسے چبائے، اسے جلائے، اسے نوچ کھائے، لیکن اللہ جانے ماں کا کلیجہ کیوں نہیں دہلتا، یا پھر وہ خود پر ضبط کرتی ہے اپنے باقی بچوں کے لیے یا اپنے چھوٹے چھوٹے خواب پورے کرنے کے لیے۔ رنالہ خرد کی یہ سنگ دل ماں بھی اپنی بیٹی کو پیسے کمانے والی مشین سمجھ کر جسم فروشی کے اڈوں پر لیے پھرتی تھی۔ اس عورت کے دوسرے شوہر یعنی لڑکی کے سوتیلے باپ نے بھی اپنی ہوس کے نوکیلے دانت اس معصوم لڑکی کے بے خطا جسم میں پیوست کیے تھے، اور اب اسے سوتیلے باپ کے ہاتھوں پامال ہونے کے بعد صرف چند ہزار کے عوض ہر روز نئے بھیڑیے کے آگے ڈالا جاتا تھا۔ بچی اپنے ہی جسم کی اس دلدل سے نکلنا چاہتی تھی۔ بہت سی بہنوں بیٹیوں کی طرح اس بے سہارا کو بھی ٹیم سریام ہی سے مدد کی امید تھی، وہ جسے نہ تو سوتیلے باپ نے بیٹی کا مان دیا تھا اور نہ ہی سگی ماں نے محبت۔ اسے یقین تھا کہ ٹیم سریام اسے اس جہنم سے ضرور نکال لے گی، سو اس نے کسی طرح ٹیم سریام سے رابطہ کیا۔ بچی کی داستان اذیت ناک تھی۔ آپ خود ہی سوچئے، جس بچی کو جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی اس کے سوتیلے باپ نے درندگی کا نشانہ بنا ڈالا ہو، وہ باپ جسے اس کے ناز اٹھانے چاہیے تھے، جسے اسے گڑیا کی طرح لاڈ اور پیار سے رکھنا چاہیے تھا، اس نے اسے بھنبوڑ ڈالا تھا،
اس کا جسم اور اس کی روح دونوں کو تار تار کر دیا تھا، اور ماں جسے اس معصوم کی ڈھال بننا تھا، جسے اس کی عزت بچانی تھی، وہ اپنا گھر بچانے کے لیے خاموش رہی تھی۔ صرف خاموش نہیں رہی تھی بلکہ اس نے اب اس سے وہی کام برسرے عام برسرے بازار کروانا شروع کر دیا تھا۔ لڑکی جاتی تو کہاں جاتی، مدد مانگتی تو کس سے مدد مانگتی؟ ٹیم سریام کو اس کی فون کال موصول ہونے کے بعد ہم نے فی الفور اس بچی کی مرضی کے مطابق اسے بدن فروشی کے اس تکلیف دہ ماحول سے نکالنے کا فیصلہ کیا۔ لڑکی ہی کے بتائے ہوئے ریفرنس سے ہمارا نمائندہ لڑکی کی ماں سے ملا اور اسے لڑکی کے ساتھ وقت گزارنے کی قیمت ادا کی۔ میں تو دوست نال آئی ہاں تو موٹر سائیکل افطرآباد بیڈ لگیا گھر صاف ستھرا بس وہ اصل پتا بھی سی تھا، پھر اتوں میں نال ہی لاہور نکل جا گڈیاں اتوں بھی ایسی ٹائم میں پتا نہیں لاہور کسی اتوں لاہور پتا نہیں اگے تو کی کیتا ہے لیٹ ہو نہیں وہ تو انہوں نے کہنا نا کہ انہیں رکنا تھوڑی دیر حساب کتاب بھی اس طرح کا کرنا نا 5000 تھی دنوں تا میں 2000 دینا منڈا آنا نا مجھے تھی یہ 2 انہوں دے دو 3 میں تم 2 اور دے دوں میرے کو کھلے ہے نہیں سی، میں انہوں نے کھلے لین بھیجا وہ جب میں آنا نا تو گین لو دے پورے کر لو نا دیکھ لو۔ پیسوں کی ادائیگی کے بعد لڑکی کی ماں نے اسے جسم فروشی کے ایک اڈے پر لا کر ہمارے نمائندے کے حوالے کر دیا۔ لڑکی کو جسم فروشوں کے اس نیٹ ورک سے باہر نکالنے کے لیے ہمیں کسی ایسے ثبوت کی ضرورت تھی جس پر ہم قانون نافذ کرنے والے اداروں کو متحرک کر سکیں اور اس کی بازیابی کی کارروائی کے وقت لڑکی خود بھی کسی دباؤ یا خوف کی وجہ سے اپنی ہی کی ہوئی اپیل سے واپس نہ پلٹ سکے۔ سو ہمارے نمائندے نے لڑکی کی ماں کو اس کی قیمت ادا کرنے کے بعد تنہائی میں اس سے اس پر گزرنے والی قیامت کی داستان سنی اور اسے ریکارڈ کر لیا تاکہ ہم مکمل ثبوت اور تیاری کے ساتھ اس لڑکی کی بازیابی کی کارروائی کر سکیں۔ پہلے ابو نے ہمیں چھوڑ دیا اور امی نے دوسری شادی کر لی، اور دوسرے ابو جو ہے نا وہ پورا کام کرتے ہیں اور ہم مارتے بھی ہیں اور ہم سے پورا کام کرواتے ہیں۔ میں اس دلالت سے نکلنا چاہتی ہوں، آپ مجھے اس دلالت سے نکال میری اور برا کام نہیں کرنا چاہتی۔ میری بہن کے ساتھ بھی انہوں نے کیا اور میرے ساتھ بھی مجھے بہت مارتے ہیں۔ میں نے مارتے کی کال بھی کی تھی لیکن کسی نے میری مدد نہیں کی، تو آپ میرا ساتھ دیں، مجھے پتہ ہے آپ مجھے اس دلالت سے نکال دیں اور میں اس دلالت سے نکلنا چاہتی ہوں، یہ کام نہیں کرنا چاہتی۔ مجھے بہت مارتے ہیں اور مجھے زبردستی کام کرتے ہیں۔ پہلے تو انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی تھی، ہمیں بہت مارا۔ کس نے کیا؟ میرے دوسرے ابو نے، مرترے ابو ہیں۔ کیا کیا انہوں نے؟ جب میں چھوٹی تھی انہوں نے میرے ساتھ بہت زیادتی کی، مجھے مارا، امی کو کہیں بھیج دیا تھا۔ پھر میری چھوٹی بہن کے ساتھ بھی انہوں نے کی۔ میں اس ضلالت سے نکلنا چاہتی ہوں اور عزت کی زندگی جینا چاہتی ہوں اور عزت سے رہنا چاہتی ہوں میں، اور میں یہ کام نہیں کرنا چاہتی۔ آپ مجھے اس ضلالت سے نکال دیں۔ آپ بھی میری مدد کر دیں بھائی، بہت زیادہ لڑکیوں کی مدد کی، میری بھی کر دیں، مجھے اس ضلالت سے نکال دیں۔ لڑکی کی ویڈیو ریکارڈ کرنے کے بعد اب ہمیں کچھ دن انتظار کرنا تھا تاکہ ہمارا نمائندہ دوبارہ اس کی ماں سے رابطہ کر کے پیسوں کے عوض اس کی بیٹی سے ملنے کی خواہش کا اظہار کرے اور وہ اسے کسی جسم فروشی کے اڈے پر بلا لے جہاں سے ہم لڑکی کو اس کی ماں کے ظلم کے چنگل سے نجات دلا سکیں۔ دوبارہ اگر فوراً ہی اس کی ماں سے رابطہ کیا جاتا تو اسے شک ہو سکتا تھا۔ سو منصوبے کے مطابق ہمارے نمائندے نے کچھ روز بعد پھر اس کی ماں کو فون کیا کہ وہ لڑکی سے ملنے کا خواہش مند ہے۔ اب کی بار ٹیم سریام بھی اپنے کیمروں کے ساتھ رینالہ خورد ہی میں موجود تھی اور مقامی پولیس بھی لیڈی کانسٹیبلز کے ساتھ اس کارروائی میں ٹیم سریام کا ساتھ دینے کے لیے تیار تھی۔
जैसे ही हमारा नुमाइंदा जिस्म फरोशी के एक अड्डे पर लड़की की कीमत उसकी मां को अदा करके उसे कमरे में लेकर गया, हम पुलिस के हमरा फुहाशी के उस अड्डे में दाखिल हुए जहां एक मां अपनी बेटी को हवस परस्ती का निशाना बनाने के लिए एक मर्द के साथ कमरे में भिजवा कर खुद बहुत इत्मीनान के साथ बाहर बैठी उसका इंतजार कर रही थी। किधर है? बस ठीक है, देखना कोई निकले नहीं यहाँ से घर से बाहर। अस्सलाम वालेकुम बेटा, आ जाओ आ जाओ। पुलिस कहाँ है? बुलाएं। बेटी को दरिंदगी की भेंट चढ़ाने की कीमत वसूल करने की इस औरत की वीडियो भी हमारे पास मौजूद थी और इससे इसकी बेटी का सौदा करने वाले हमारे नुमाइंदे ने भी तस्दीक के तौर पर इसकी जानिब इशारा करके बता दिया था कि यही औरत ममता के नाम पर वो दाग है जो अपनी बेटी की मर्जी के खिलाफ हर रोज उसके जीने और हर रोज मरने के दाम वसूल करती है। लेकिन हम सब उस वक्त शशदर रह गए जब इस औरत ने इस लड़की को अपनी बेटी मानने से ही इनकार कर दिया। उसका कहना था कि वो तो इस घर में मेहमान आई हुई है और जिस्म फरोशी के लिए कमरे में मौजूद लड़की से उसका कोई लेना देना नहीं। सीमाओं है जी? कौन है? यही है ना? आप इसकी रुचि नहीं देती? बेटा कौन है आपकी? मेरी वालिदा है। सगी माँ है? जी। तो शर्म नहीं आ रही इसकी माँ? महन दी माँ नहीं है, मैं तो अंज नगर मेहमान आई हुई हूँ। बाजी करी आए हैं, पूछ खंद। इधर आओ बेटा, तेरा सामने यहाँ इस तरफ आओ ना। ये बिल्कुल माँ नहीं है तुम्हारी। मेरी सगी अम्मी है। सगी अम्मी? जी। इनकार क्यों कर रही है? ला सुन ले। ये तो नहीं भाईजान नहीं हैगी, ऐसी आबाजी को पूछ लो। आप इस औरत की संग दिली का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि ये अपनी बेटी को बेटी मानने से ही मुकर गई थी, सिर्फ इसलिए कि इस पर अपनी बेटी से जिस्म फरोशी करवाने का इल्जाम ना लग सके। इस जिस्म फरोशी के अड्डे की मालिकन जो इस औरत के सामने ही बैठी थी, उसने भी साफ साफ कहा कि यही वक्त जली औरत इस लड़की की माँ है जो कमरे से बरामद हुई है। लेकिन ये औरत टस से मस होने को तैयार नहीं थी। कौन है माँ जी? है एक मिनट चुप। कौन है माँ जी? अम्मी है ना। अम्मी है ना जी? शर्म नहीं आ रही? नहीं भाईजान मेरी नहीं बेटी हैगी। कभी ये कहती कि ये इस लड़की की हमसाई है और इसे उसके दोस्त से मिलवाने लेकर आई है। कभी कहती कि मुझे इसने कहा आंटी मुझे दोस्त से मिलवाने ले चले। हद तो ये थी कि पैसे लेने की अपनी वीडियो देखने के बावजूद ना तो ये शर्मिंदा हुई और ना ही अपने इस मौकिफ से दस्तबरदार कि वो इस लड़की की माँ नहीं है। वो भी कह रहे हैं, वो भी कह रही है। बाजी तुसी मेरे गल गलावांगे तुझे, असी हले हुण आके मेहमान बैठे हैं। आपके इलाके से, आपके मोहल्ले से हर चीज की तस्दीक हो जाएगी, कुछ शर्म करें झूठ बोलते हैं। नहीं भाईजान। सगी बेटी को आप अपनाने से इनकार कर रही हैं। एक उससे गलत काम करवा रही हैं, आप ऊपर से मान ही नहीं रही। मैं हले होना आई हूँ, हले तो मैं बैठी नहीं हूँ। इसके वालिद का इंतकाल हो गया? नहीं भाईजान मेरी बेटी नहीं हैगी, मैं नहीं करवा दी। बेटी नहीं है तुम्हारी? नहीं तो जो मर्जी तफ्तीश कर लो। ये माँ नहीं है तुम्हारी? मेरी सगी अम्मी है। तो क्यों नहीं मान रही इस वक्त? पता नहीं क्यों नहीं मान रही। और ये क्या करवाती है तुमसे? जिस्म फरोशी का काम करवाती है। हाँ, ये बेटी है तुम्हारी या नहीं? तुम्हारी रियायत इसी में है कि ये बेटी तुम्हारी है या नहीं है? मेरे मियां का नाम अमीन है। ये तुम्हारी बेटी है? नहीं बेटी हैगी। देखो मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। हाँ जी। तुम्हारे लिए सिर्फ एक रियायत है, अगर सच बोलो। हाँ जी। नहीं तो अभी थाने जाएंगे, सारा कुछ तुम्हें बताना पड़ेगा, मोहल्ले से तस्दीक हो जाएगी, कुछ झूठ है। हाँ जी। क्या लगती है तुम्हारी? मेरी सोच आराम से, देखो बिल्कुल तसल्ली से। हाँ मैं तो आई हूँ मेहमान आई ये हूँ। क्या लगती है? ये बच्ची क्या लगती है? बस सादा सा सवाल है। हुण मैं तो उनकी दसवां दी अम्मी है तो मैं उनकी आख सकनी। नहीं वो अम्मी नहीं हो तुम उसकी? नहीं अम्मी नहीं आंद। क्या हो? मैं उंज भी रिश्तेदार भी नहीं आ भी उंज साडे हमसाए ने उंज इन्ना घर भी मैं आई हां इन्ना दी भी रिश्तेदार जिवें ये भाईचारा है ਅਸੀਂ इन्ना कोल आए इसके हैं। साथ तुम दोनों आए हो? हुण मैनू की पता उन्हें दोस्त बुलाया है या नहीं बुलाया। बेटी नहीं हैगी। मैं क्या मेरी बेटी नहीं हैगी। और दसो मेरी बेटी नहीं हैगी। बेटा इधर आओ। ओ बाजी भी आंदी पई है। बाजी कह रही तो मम्मी उसकी बेटा अम्मी है। सगी अम्मी है? जी सगी अम्मी है। खुदा को जान भी तो तुमने देनी है। बेटी अगर सगी है तो कम से कम मान तो लो उसको बेटी है वो। चलो बेटी से मान लेने बेटी। क्या करवाने लेके आई? मैं नहीं इन्हें दस्या। पूछ लो इनका मोबाइल वेख लो, इंदे विच कॉल वेख लो। मैनू की पता किस वजह तो लई जांदी। रिकॉर्डिंग दिखाओ।
एक मिनट इंदा मोबाइल अपना मोबाइल मोबाइल इंदा ला किस चीज देना है? आगे चलकर ये सब मानने वाली थी कि वही इस लड़की की सगी माँ है और इससे गलतकारी भी करवाती है, लेकिन अभी ये जिस बेहिसी का मुजाहिरा कर रही थी उससे बखूबी अंदाजा लगाया जा सकता था कि ये इस लड़की के साथ क्या सलूक रवा रखती होगी, ये इसे कितना अपना समझती होगी, या एक माँ के तौर पर इससे कितना प्यार करती होगी जो उसके सामने खड़े होकर उसे मानने और अपनाने से इनकारी थी। बेटी ने इस औरत और इसके दूसरे शौहर यानी अपने सौतेले बाप के जुल्मों सितम बताना शुरू किए तो रूह अंदर तक कांप कर रह गई। इस बच्ची के आंसू और इसके कपकपाते हाथ इसके सच और इस पर कयामत बनकर गुजरने वाले वक्त की गवाही थे। दूसरे अबू मुझे बहुत ज़्यादा मारती है। उस दिन उन्होंने मोहल्ले में मुझे मल्लों वाले ने आके छुड़ाया तो उन्होंने मुझे बहुत मारा। मैंने 15 पे कॉल भी की थी, इन्होंने मुझे बहुत बुरे से मारा और मैं काम नहीं करती, मुझे साथ लेके जाती है, कभी किस अड्डे पे ले जाती है, कभी किधर। चुप, खामोशी से बोलने नहीं। और बहनें भी हैं आपकी बेटा? हाँ जी, एक मेरी छोटी बहन है, उसके साथ भी ऐसा किया। वो बेचारी ने उसने शादी कर ली है, उसको किसी ने निकाल दिया था इस काम से। आपका ये जो बाप है, जो इसका दूसरा शौहर है, हाँ इस औरत का, जी उसने भी कोई गलत हरकत हाँ किया? जी, उसने मेरी बहन के साथ भी किए थे और मेरे साथ भी गलत काम करके फिर हमें इस धंधे में डाल दिया उन्होंने। वो मुलव्विस है इस काम में? हाँ जी, 8-9 साल होने वाले इस धंधे में जलालत में अभी डाला। आपकी उम्र क्या है बेटा? 19-20 साल हो गई है। तो आप 10-12 साल से ही काम कर रहे हाँ हैं? जी हाँ जी, ऐसे करवा रहे हैं। और जब मैं नहीं करती हमें मारते हैं, अब वो दूसरे बहुत ज़्यादा मारते हैं और हमें इस जलालत में खुद छोड़ के जाते हैं। उस दिन वो हमें खुद यहाँ पे छोड़ के गए थे और मेरी बहनों को भी मारते हैं। मैं उनको, छोटी बहनों को बचाना चाहती हूँ, उन्हें ना इस हालत में डाल दे। आपको कैसा लग रहा है माँ का ये रूप जो सामने खड़े होकर कह रही मैं माँ ही नहीं हूँ इसकी? तुम्हें ये तवक्को थी कि कहेगी कि मैं बेटी मानने से इनकार कर देगी? उसकी तरफ नहीं देखो, दफा करो। आपको लगता था ये कहेगी मानने से इनकार कर देगी कि मेरी बेटी नहीं, मैंने नहीं कि मुझे ऐसे कहेगी। कभी उन्होंने मुझे अपनी बेटी समझा ही नहीं है। हम इन्हें कमा के ला के भी देते, फिर भी हमें मारेंगी उल्टा हमें और हमसे लड़ेंगी भी, बहुत ज्यादा मारती है। कहती तुम हमारे लिए करती कि हमने सब कुछ बना के दी है। जब इन्हें दूसरी शादी, कितनी बार कहाँ लेके जाते हो? क्या कभी चूनिया में ले जाते, कभी उकाड़ा में, कभी रुजरा में, रनाला में, हर जगह अड्डों पे लेके? हाँ जी, इधर अड्डे में, इधर भी बहुत ज्यादा है। आप किसी से भी जाके पूछ सकते हैं। और कितने पैसे लेती है ये उनसे पैसे लेती है। हौसला बस, अब तो देखो भाई समझ के बताना है सब। यहाँ पे तुम्हारा बिल्कुल बेटी हो, तुम बहन हो, ये बेटी मानने से इनकार कर रही है। हम तुम्हारे बड़ों की तरह तुम्हें अपनी बेटी मैं समझता हूँ। बिल्कुल बेफिक्र होके जो है ना, आप हौसले से बताओ। अबू जो नहीं है वो कराची में इमरान रहते हैं, उनके पास भी उन्होंने भेजा था, यहाँ से वो लड़कियाँ लेके जाते हैं। कराची भी गई हो? हाँ जी, कराची डिफेंस में, वहाँ पे भी सारे रह के आई, वहाँ पे भी अबू ने भेजा मुझे। और तुम्हारे वालिद का इंतकाल कब हुआ? उनका इंतकाल नहीं, उन्होंने छोड़ दिया था। मम्मी ने दूसरे अब्बू की वजह से तलाक ले ली थी। अच्छा, दूसरे अब्बू की वजह से आपके वालिद को भी छोड़ दिया? हाँ जी। और जो दूसरा बदबख्त बाप है, हाँ जी, वो आप बच्चियों के साथ ज्यादती भी करता रहा और फिर इस काम पे भी लगा दिया? मैंने कहा मैं आप ऐसा क्यों कर रही हूँ? कहती आजकल की माएँ नहीं होती। लड़की जो कुछ कह रही थी इसमें किसी शक की गुंजाइश इसलिए भी नहीं थी कि इसकी सोख्ता नसीब माँ अभी तक इसे बेटी तस्लीम करने पर ही तैयार नहीं थी। ये ऐसी बदबख्त औरत थी जो अपने जिस्म के हिस्से, अपने जिगर के टुकड़े को जिस्म फरोशी के एक अड्डे से दूसरे अड्डे पर लिए फिरती थी कि जहां इसके मासूम बदन का कोई गाहक मिले, ये उससे पैसे वसूल करके अपनी बेटी उसके हवस परस्त जबड़ों के आगे डाल दे। इस माँ को कोई ऐसी मजबूरी भी लाहक नहीं थी कि नौबत फाकों तक या खुदा ना खास्ता गुर्बत के हाथों खुदकुशी तक आ गई थी। बस ज्यादा से ज्यादा का लालच था जिसने इसकी आंखों और जमीर के आगे पर्दा डाल दिया था। हमने कभी कानून का खौफ दिलाकर, कभी सच बोलने पर रियायत मिलने की उम्मीद दिलाकर इससे सच उगलवाने की कोशिश की कि कम से कम ये अपनी बेटी को बेटी तो तस्लीम करे। बहुत पसोपेश के बाद इंतहाई बेदिली से इसने आखिरकार इस लड़की को अपनी बेटी माना।
لیکن اس کے نزدیک اب بھی سارا قصور اس بیچاری بچی کا تھا جس نے زبردستی جسم فروشی کروانے والی اپنی ماں سے جان چھڑوانے کے لیے ٹیم سریام کو مدد کے لیے بلایا تھا۔ یہ سارا الزام اپنی بیٹی کے سر اس لیے بھی ڈال رہی تھی کہ اس کیس میں بیٹی ہی نے ہمارے نمائندے کا رابطہ اپنی ماں سے کروایا تھا، اس لیے کہ جسم فروشی کروانے والے یہ لوگ کسی پر بھی براہ راست اعتبار نہیں کرتے۔ نہیں تمہیں کوئی بے شرمی کی انتہا نہیں ہے کہ تم نے اس کو یہ مجھے صرف اس جملے کا جواب دے دو کہ اس کو بیٹی کیوں نہیں مان رہی تھی؟ میں تہاڈیاں سنتی پیاں ہوندیاں وی سن رہی دسو جواب بھی تو دیو۔ تن گلیا کسے ابو نے بھیجا مجھے۔ کیڑے ابو؟ چپ نہ ایک منٹ، میں قرآن لے آنی تو اندے ہاتھ رکھ تے کسے کرانچی قرآن لے آؤ پہلے تو ہاتھ رکھ کے دس کہ بیٹی ہے یا نہیں؟ ہاں جی میں بیٹی ہے کہ نہیں ہے؟ لاؤ جی قرآن لے آؤ۔ مینوں نہیں نہیں پتہ، بتاؤ بیٹی ہے، پہلا سوال بیٹی ہے یا نہیں؟ آئے تھے مان لینا، چل ٹھیک بیٹی ہے؟ ٹھیک ہے مان لینا۔ نہیں مان نہیں لیندے، لیا میں رکھنی ہے، سچا رکھاں گے آپ سچی سچ دا۔ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے بتاتی ہوں یہ بیٹی ہے یا نہیں؟ بیٹا ایک منٹ، ایک پہلے تو پہلا اچھا میں سوال تیرے کول کوٹ پہلے میرے ایک سوال کا جواب تو بی بی دے دیو نا، یہ بیٹی سگی بیٹی ہے یا نہیں؟ ہن مینوں کی پتہ ہے اج کل دی بیٹیاں اس طرح کردیاں یا دوستاں نوں ملدی کہ اس طرح جی میری گل سیدھی جی جواب دے دیو۔ مینوں کی پتہ سی آپ کی سگی بیٹی ہے؟ بیٹی ہے میری تے باقی نے ہن جڑے الزام پہ لاندی جو مرضی لائی جاوے، ہن مینوں کی پتہ جوان اب بیٹی ہے۔ تمہاری میں نے اندر سے چلایا ہے، چہرہ ساری دنیا کے سامنے، مینوں تم پتہ ہے۔ وہ عورت اور کائنات کی واحد مجھے لگتا ہے وہ عورت ہے جس نے اپنی بیٹی کو ماننے سے انکار کر دیا صرف اس لیے کہ وہ ایک غلط کام اس کو کروانے کے لیے لے کے آئی تھی کہیں پھنس نہ جائے۔ رینالہ خرد میں جسم فروشی کے اس اڈے کی مالکن بھی تسلیم کر رہی تھی کہ اس لڑکی کی ماں اسے پہلے بھی یہاں جسم فروشی کے لیے لاتی رہی ہے، مطلب ہمارے نمائندے کو اپنی بیٹی فروخت کرنے کا یہ واقعہ کوئی پہلا واقعہ نہیں تھا۔ یہ گھر کس کا ہے؟ یہ گھر کس کا ہے؟ ماں جی تہاڈا گھر ہے؟ دیکھیں جی آپ کے خلاف کوئی ہم نے نہ کارروائی رکھی، بالکل آپ نے سچ سچ بتانا، یہ پہلے بھی لے کے آتی رہی ہے اس لیے؟ ہاں تو میرا بیٹا اللہ دیکھو، ہاں جی یہ پہلے بھی لے کے آتی رہی یہاں پہ؟ اے کدی پہلے آندے رہے نے، ہن نسی کام نہیں کردے، ٹھیک ہو گیا لیکن آج بھی آئے پہلے بھی اسی بچی کو لے ہن کے تے وہ آئے سی گھر میرے بچے سارے نے چھڑ سارے دو، کام وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، میں تو کہہ دیتا کہ تھوڑے خلاف کوئی کارروائی نہیں چھڑ وہ دو۔ کہندے نے بھی اسی ساڈا ایک میری بیٹی دا دوست ہے۔ اے عورت پہلے اس سے غلط کام کرواتی رہی ہے یہ بتا، ادھر لانے کو چھوڑ دیں، بھول جائیں کہ ادھر لاتے تھے نہیں ہاں کروں جی کرواتی رہی ہے۔ بچی کی آپ کو لگتا ہے رضامندی تھی اس کام میں؟ بچی نے گاں جی تسی بڑے ہو ساری زندگی گزاری ہے، اب دیکھ کے اندازہ ہو جاتا، چہرہ ہی دیکھ کے پتہ لگ جاتا ہے۔ بچی ماں کو دے رضامندی نہ لے آندی، بچی بیچاری نہیں وہ تو گل ٹھیک ہے لیکن ماں پیو اگر زبردستی کرن تو بچی بیچاری دا کی اب کتنے بس چلتا ہے؟ ماں پہ زبردستی کرے تو پھر بچے نے آکے لگنا چاہیے نا۔ اسی دوران پولیس اہلکاروں نے گھر کے ایک غسل خانے سے ایک شخص کو برآمد کیا جو ٹیم سریام اور پولیس کے آنے پر چھپ گیا تھا۔ پہلے تو اس نے اس سارے معاملے سے ہی لا تعلقی اور لا علمی کا اظہار کیا، لیکن چونکہ اب کی بار لڑکی کے عوض پیسے اسی نے وصول کیے تھے اور اس کی ریکارڈنگ بھی ہمارے پاس موجود تھی، سو اسے مجبوراً سب کچھ ماننا پڑا۔ اس نے یہ بھی تسلیم کیا کہ ماں کے نام پر دھبا یہ عورت اپنی بیٹی کو بدن فروشی کے لیے پہلے بھی یہاں لاتی رہی ہے۔ میں صرف آپ سے کہہ رہا ہوں کہ مدد کریں سچ بتانے میں کہ بچی پہلے آتی رہی ہے یہاں پہ؟ ہاں جی ایک بری ہے، آئیے پہلے ماں ہی لے کے آتی رہی ہے، یہ ماں اس کی لے کے آتی سگی ماں اس کی؟ بہرحال دونوں ماں بیٹی کو پولیس اسٹیشن لایا گیا۔ بیٹی کی خواہش تھی کہ اس کی چھوٹی بہنوں کو بھی اس کے گھر سے بازیاب کروایا جائے تاکہ ان کا مستقبل اس بے حس ماں کی حرص و ہوس کی نظر نہ ہو جائے، لیکن وہ دونوں بچیاں ابھی چھوٹی تھیں اور ماں سے مانوس تھیں، سو انہیں ان کی مرضی کے خلاف ماں سے الگ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ وہ الگ بات کہ یہ ماں کہلانے تک کے لائق نہیں تھی۔ دفعہ کرو بات نہیں کرنا، چلو شاباش، کوئی نہیں بیٹا کوئی کی ہوگا، بس ایزی ہوگا، بس اس عورت کو لے لیں۔ بیٹا گھر کہاں ہے آپ کا؟ کتنا دور ہے؟ 17 کلومیٹر۔ چلتے ہیں ان کے گھر پہ، لیکن وہ بچیاں آئیں گی نہیں ویسے ساتھ اس کے؟ وہ اکیلی وہاں پہ کیسے رہے گی؟ نہیں میرا مطلب یہ کہ بچیاں آپ کے ساتھ نہیں جائیں گی نا، وہ اپنی ماں کا ساتھ دیں گی یا آپ کا ساتھ دیں گے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ وہ امی کے ساتھ ہے نا کہ وہ نہ سمجھ ہے ہاں جی، تو بس پھر اس کو بچی کو جو ہے وہ یہاں پہ ہے دارالمان ہے کوئی ایسا گھر وہ بنایا کاڑا ہوا دیں۔ ہے۔ تھانے آ کر بھی مظلوم لڑکی نے خود پر بیتنے والے ظلم بتائے اور یہ پتھر دل ماں ویسے ہی اپنی ڈھٹائی پر قائم رہی۔ ماں کو جیل میں دیکھ کے تمہیں کیسا لگے گا اگر ماں جیل کے اندر ہے؟ بہت برا لگے گا۔ نہیں چاہتی کہ ماں جیل میں جائے؟
तुम थोड़ा शर्मिंदगी का तुम्हारे लिए मकाम है कि वो इस सिचुएशन में भी नहीं चाहती कि माँ जेल के अंदर जाए मेरी, या अपना घर का सोच रही है, बेटियों बच्चियों का सोच रही है, घर के जानवरों का सोच रही है, तुम्हारा ख्याल कर रही है कि जेल में। मेरा कसूर है, सारा कसूर मेरा है, ठीक है। ये सच्ची मैंने जेल जावन देवेंदे ते होर हुण की रह गया, अपने भैणां नूं संभाले दीजिए। अगर मैं गंदा ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਜੇਲ੍ਹ ਕਰਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਭੈੜੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਕੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ। ਬਾਹਰ ਬਹਿ ਕੇ ਪੈਸੇ ਫੜ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਏ। ਯਾਨੀ ਇੱਕ ਮਾਂ ਨੇ यही मानने से इनकार कर दिया मेरी बेटी, इससे बड़ा जुल्म क्या हो सकता है? और ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇਹਦਾ ਮੋਬਾਈਲ ਟੁੱਟਾ, ਇਹਦੇ ਕੋਲੇ ਪੁੱਛ ਮੋਬਾਈਲ ਟੁੱਟਾ, ਇਹਦਾ ਮੋਬਾਈਲ ਵੇਖੋ, ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਮਾਰਿਆ, ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੈੱਡ ਤੇ ਧੱਕਾ ਦਿੱਤਾ, ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ 2 ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਏ, ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਡਿੱਗ ਗਿਆ, ਇਹਦਾ ਮੋਬਾਈਲ ਇੱਥੇ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਵੇਖੋ ਜੀ ਟੁੱਟਾ ਹੋਵੇ। ਕਹਿੰਦੀ ਮਾਂ ਸੱਚੀ ਜੇ ਅਗਰ ਮਾਂ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਮਾਂ ਤਾਂ ਮਾਂ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮਾਂ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਹੁੰਦੀ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਮੈਂ ਮਾਂ तो कह रही थी मेरी बेटी नहीं है। ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਮੋਬਾਈਲ ਵੇਖੋ, ਇਹਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਇਸ ਕਾਲਾਂ ਵੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਇਹ ਆਪ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਮਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਕਿਤੇ ਇਹਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਇਹਦਾ ਡਾਟਾ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਨਾ। वो सच्ची है, मैं जेल जावांगी, मैं ठीक है, मैं जुर्मदार हां। मां जी आपने पैसे पकड़ के बाहर बैठी हुई थी, मैनू की पता इन्हें क्या मेरा दोस्त है, मैनू नहीं पता अली है, मैनू नहीं पता कोई है, मैं बाहर समझदार है। मैं आपसे कह रहा हूँ कि जब हम कैमरा एक सेकंड में आपके सामने आया, आपने फौरी तौर पे कहा कि मेरी बेटी नहीं है, इतनी होशियार हैं आप, और अब आप कह रही हैं मुझे पता ही नहीं कि क्यों मुझे लेके आ गई जब मैंने पैसे पकड़े भी है। मैंने कहा कि तो मैं अल्लाह ताला हिदायत करे, मां जी कह सकते हैं, ठीक है जी, उन्होंने कौन सा मानना है। टीम सरेआम को अल्लाह की जात ने एक और लड़की को जिंदगी के जहन्नुम से निजात का जरिया और वसीला बनाया, लेकिन इस वक्त भी हजारों लड़कियां अपने ही जिस्म के ईंधन में जल रही हैं। हम हर बहन की आवाज पर लब्बैक कहते हैं, हर बेटी की सदा पर उसकी मदद को पहुंचने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक फलाही ममलिकत के कयाम तक जबर की ये भट्टी ऐसे ही जलती रहेगी। जहां सगी माँ अपनी औलाद से ऐसा सलूक रवा रखे, वहां रियासत होगी माँ के जैसी का नारा महज एक ख्वाब है।